दोस्तों, एक शहर में मरियाना को उसकी माँ इमरजेंसी में भागते हुए हॉस्पिटल लेकर गई। मरियाना और उसकी माँ का गांव देहात में रहने की वजह से मरियाना की माँ को ये समझ नहीं आ रहा था कि उसकी बेटी के साथ आखिर हो क्या रहा है। माँ काफी परेशान थी और उसके परेशान होने की वजह ये थी कि उसकी बेटी का पेट रोज बरोज बढ़ता ही चला जा रहा था और उसको देखकर ये लगता था कि ये बच्ची प्रेग्नेंट है। लेकिन परेशानी की बात ये थी कि उस बच्ची की उम्र सिर्फ और सिर्फ 5 साल थी। दोस्तों, देहात में रहने की वजह से उसमें इतनी समझ नहीं थी कि 5 साल की बच्ची कैसे प्रेग्नेंट हो सकती है। हालांकि ये लोगों को यकीन हो गया था कि ये बच्ची प्रेग्नेंट है और हर तरफ लोग यही चर्चा कर रहे थे कि इस औरत की बेटी पर किसी जिन्नात का साया है और उसने इस लड़की को प्रेग्नेंट कर दिया है। लेकिन दोस्तों, क्या ये बच्ची सच में प्रेग्नेंट थी? और अगर प्रेग्नेंट नहीं थी तो इसका पेट क्यों बढ़ता चला जा रहा था? और जब डॉक्टर ने इसकी जांच की तो इसके पेट में इसको क्या दिखाई दिया, आगे हम आपको सब कुछ बताएंगे। लेकिन बस आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों अभी हमारा चैनल मुस्लिम अपडेट सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा और इस वीडियो को लाइक करते हुए अपने करीबी दोस्तों में भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों वीडियो शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, कई दिन से ये लड़की मरियाना अपनी माँ से पेट दर्द के बारे में कह रही थी, लेकिन माँ को लग रहा था कि ये कोई ज्यादा परेशानी की बात नहीं है। माँ ये सोच रही थी कि हो सकता है कि ये कुछ उल्टी सीधी चीज खा ली हो जो इसके पेट में हजम ना होता हो, जिसकी वजह से इसके पेट में दर्द हो रहा है। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए लड़की की हालत न सिर्फ दिन ब दिन खराब होती जा रही थी बल्कि उसका पेट भी बढ़ता ही चला जा रहा था। बिल आखिर मरियाना की माँ उसको डॉक्टर के पास लेकर गई। मरियाना की माँ जिस डॉक्टर के पास ले गई थी उसका नाम डॉक्टर सेंटिनो था। मरियाना को जब डॉक्टर ने पहली बार देखा तो उसे भी ये लगा कि इसके पेट में कोई ट्यूमर है। लेकिन डॉक्टर सेंटिनो तो ये सोच रहा था कि ट्यूमर इतना बड़ा तो नहीं होता, अगर ये ट्यूमर नहीं है तो फिर शायद ये बच्ची प्रेग्नेंट है। लेकिन 5 साल की बच्ची कैसे प्रेग्नेंट हो सकती है? डॉक्टर ने तुरंत मशीनों के जरिए मरियाना की दिल की धड़कन चेक की। डॉक्टर ने कई बार मरियाना के दिल के स्टेथोस्कोप को लगाकर चेक किया तो उसको कई बार मरियाना के दिल की धड़कन के अलावा भी कोई और धड़कन महसूस हो रही थी। डॉक्टर को ये लगा कि शायद ये उसका वहम है और उसने धड़कन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन दोस्तों, डॉक्टर को भी इस बीमारी के बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा था और वो दिल की धड़कन भी लगातार महसूस हो रही थी। लिहाजा उसने मरियाना को अल्ट्रासाउंड कराने के लिए भेज दिया। डॉक्टर ने जब मरियाना के पेट पर अल्ट्रासाउंड मशीन का स्कैनर रखा और जब उसने स्क्रीन की तरफ देखा तो वो एकदम से चौंक गया कि उनका अल्ट्रासाउंड मशीन के मुताबिक मरियाना के पेट में कोई ट्यूमर नहीं था बल्कि मरियाना प्रेग्नेंट थी। लेकिन ये कैसे हो सकता है, क्योंकि उसकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 5 साल की थी और इतनी उम्र में ना तो कोई बच्ची बालिग होती है और ना ही उसकी शादी होती है। तो मरियाना किस तरह से 5 साल की उम्र में माँ बन सकती है? ये एक बहुत ही हैरान और परेशान करने वाला मामला था। आखिरकार डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट निकाली और उसकी माँ को भी बता दिया कि इस रिपोर्ट के मुताबिक तुम्हारी 5 साल की बच्ची मरियाना माँ बनने वाली है। दोस्तों, अब डॉक्टर की टेबल पर अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट पड़ी हुई थी, लेकिन ना ही वो डॉक्टर उस रिपोर्ट को मानता था और ना ही मरियाना की माँ इस बात को मानने के लिए तैयार थी कि यह हकीकत है और मेरी बेटी माँ बनने वाली है। इस बात को डॉक्टर और मरियाना की माँ दोनों ही नहीं मान रहे थे। डॉक्टर सेंटिनो ने मरियाना की माँ को उम्मीद दिलाई कि शायद हमारी अल्ट्रासाउंड मशीन में कोई गड़बड़ी हो चुकी है, लिहाजा आप किसी दूसरे हॉस्पिटल में जाकर दोबारा अल्ट्रासाउंड करा लीजिए, फिर उसकी रिपोर्ट बता ही देगी कि क्या वाकई मरियाना माँ बनने वाली है या कोई और मामला है। डॉक्टर सेंटिनो को
خود اب اس کیس میں بہت ہی زیادہ دلچسپی آ چکی تھی اور وہ خود مریانہ اور اس کی ماں کے ساتھ دوسرے ہاسپٹل گیا اور وہاں ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر سے مریانہ کا چیک کرایا اور اس چیک کرنے والے ڈاکٹر نے کہا کہ یہ 5 سال کی بچی تو سچ مچ پریگننٹ ہے، اور اس ڈاکٹر نے یہ بھی بتا دیا کہ اس بچی کا حمل ٹھہرے ہوئے 7 مہینے کا وقت گزر چکا ہے اور اب صرف 2 مہینے کے بعد آپ کی 5 سال کی یہ بیٹی خود کسی بچے کی ماں بن جائے گی۔ دوستوں اب سب کے سامنے یہ سوال تھا کہ آخر مریانہ پریگننٹ کیسے ہوئی؟ تو وہیں مریانہ کا پیٹ اس طرح سے بڑھ چکا تھا کہ اب ڈاکٹرز کا یہ کہنا تھا کہ مریانہ کی موت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کی عمر صرف اور صرف 5 سال کی ہے اور اس کا جسم بھی یہ اجازت نہیں دیتا کہ وہ اتنے بڑے پیٹ کے ساتھ زندہ رہے۔ کچھ وقت بعد مریانہ کے پیٹ کا آپریشن کیا گیا تو ڈاکٹر نے دیکھا کہ ان کے اندر واقعی میں ایک ننھی جان موجود ہے۔ مریانہ نے ایک صحت مند بچے کو جنم دیا اور اب اس کی جان بھی خطرے سے باہر تھی۔ ماں اور بچے دونوں کی صحت کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر نے انہیں ہاسپٹل سے جانے کی اجازت دے دی۔ انہوں نے اس بچے کا نام ڈاکٹر سینٹینو کے نام سے خوش ہو کر سینٹینو ہی رکھ دیا۔ اس کے بعد بھی ڈاکٹر سینٹینو اس کیس سے پیچھے نہیں ہٹے بلکہ لگاتار اس پر جانچ پڑتال جاری رکھی۔ اس کے بعد دوستوں مریانہ کو بہت سے سائنسدانوں کے یہاں چیک کرانے کے لیے بھی لے جایا گیا اور آخرکار ڈاکٹر سینٹینو اور اس کی ٹیم اس نتیجے پر پہنچی کہ 3 سال کی عمر میں ہی مریانہ کے جسم میں بالغ ہونے کے بدلاؤ ہونے شروع ہو گئے تھے اور 5 سال کی عمر میں اس کے پیٹ میں وہ سارے اجزاء، ساری چیزیں بن چکی تھی جو کہ بچے کو پیٹ میں پالنے کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ اور ڈاکٹر نے بتایا کہ ہمارے یہاں یہ بیماری 1 لاکھ میں کسی ایک بچی کو ہوتی ہے۔ مریانہ کے سوتیلے باپ کو بچی کے ساتھ زیادتی کرنے کے شک میں گرفتار بھی کیا گیا، لیکن کوئی ثبوت موجود نہ ہونے کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا گیا۔ جب مریانہ کی ماں سے پوچھا گیا تو اس کو بھی یہ شک تھا کہ ایک میلے میں کچھ ایسے رسم ہوتے ہیں جس دوران بچوں کو دوسرے کے حوالے کر دیا جاتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہاں پر کسی درندے نے اتنی چھوٹی سی بچی کے جسم کو نوچ لیا ہو، لیکن اس کے حوالے سے کوئی صاف ثبوت نہیں تھا۔ پیدا ہونے والا بچہ 10 سال کی عمر تک وہ یہی سمجھتا رہا کہ مریانہ اس کی بڑی بہن ہے، لیکن 10 سال کے بعد اسے بتایا گیا کہ مریانہ اس کی بہن نہیں ہے بلکہ اس کی ماں ہے۔ دوستوں اس کے بعد مریانہ نے شادی نہیں کی، لیکن اس بچے کے ساتھ وہ اپنی زندگی گزارتی رہی۔ مریانہ اور اس کا بچہ دونوں ہی صحت مند تھے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے، لیکن 40 سال کی عمر میں سینٹینو کو ہڈیوں کی ایک بیماری ہوئی جس کی وجہ سے اس کی موت ہو گئی اور وہ 40 سال کی عمر میں ہی اس دنیا سے چلا گیا، جبکہ مریانہ آج بھی اس دنیا میں موجود ہے کیونکہ اس کی ایک ہی اولاد سینٹینو تھی اور اب وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی تھی۔ تو پیارے دوستوں یہی کچھ تھی آج کی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے کچھ دوستوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ پھر ملیں گے اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔